बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ रब्बुल आलमीन के लिए, दरूद व सलाम रहमतुल आलमीन पर। मौजूद ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मर्दों की तरह औरतों की बहुत से जिनसी मसाइल और मुखालते हैं, मगर हमारे यहाँ औरतों की अजीम अक्सरियत इन मुखालतों और या जिनसी मसाइल से आगाह नहीं है। आज हम इंशाअल्लाह ताला चंद अहम मुखालतों और ख़वातीन के जिनसी मसाइल का जायज़ा लेंगे और हल भी बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। पहला मुखालता मुश्तज़नी के हवाले से है, यानी मर्दों की तरह औरतें भी अपने हाथों से अपनी जिनसी ख्वाहिश को पूरा करती हैं, लेकिन ये मर्दों के मुकाबले में बहुत कम है। हकीम लोग इसको भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह समझते हैं और वो कहते हैं ये एक बीमारी है जिससे औरत को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, जबकि इस तरह की कोई हकीकत नहीं है। अलबत्ता इसमें एक बात है, अपनी ख्वाहिश हाथ से पूरी करे तो एक एहतियात करे कि वो अपनी उंगली को अपनी उज़्व मखसूस में न डाले। मुश्तज़नी कितनी भी क्यों न हो, इसका भी आज तक कोई नुकसान साबित नहीं हो सका। अब दूसरा मुखालता बड़ा दिलचस्प है। सहाबिया ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह, अगर किसी औरत को एहतलाम हो तो क्या उस पर गुस्ल फ़र्ज़ है? आपने फरमाया, अगर पानी उसके अज़ाए मखसूसा से बाहर निकले तो फिर गुस्ल फ़र्ज़ है, वरना फ़र्ज़ नहीं है। यानी दूसरे अल्फाज में हम ये कहेंगे, मर्दों की तरह औरतों को भी एहतलाम होता है, लेकिन ये बात साबित हो चुकी है कि इसका किसी भी तरह से कोई नुकसान आज तक साबित नहीं हुआ। अब अगला मुखालता बड़ा ही दिलचस्प है। हमारे यहाँ पर्दा बकारत के सिलसिले में बेशुमार गलत बातें मारूफ़ हैं। पर्दा बकारत की मौजूदगी को कंवारेपन की अलामत समझा जाता है। अब ये पर्दा बकारत है क्या? ये औरत के अज़ाए मखसूसा के थोड़ा सा अंदर एक पर्दा होता है, बाज़ ख़वातीन का होता भी नहीं है। तो हमारे यहाँ ये बात बड़ी मशहूर है कि अगर किसी औरत का ये पर्दा ना हो तो वो औरत अच्छी औरत नहीं है, बल्कि ज़ानिया है। इसकी कोई हकीकत नहीं है। बहुत सी बच्चियों का खेलते कूदते उछलते कूदते ये पर्दा बकारत फट जाता है। इसी तरह बहुत सी बच्चियों का ये पर्दा बकारत माहवारी के दिनों में सफाई से भी ये फट जाता है। और बाज़ बच्चियों अपने हाथ से जब जिनसी ख्वाहिश को पूरा करती हैं, उन्हें पता ही नहीं होता, वो अपने अज़ाए मखसूस में उंगली डालती हैं और फट जाता है। इसी तरह बाज़ ख़वातीन का पर्दा बकारत फितरी तौर पर नहीं होता, और बाज़ का होता है लेकिन वो ख़ुद ब खुद ऐसा घुल जाता है। और बाज़ का पर्दा ऐसा होता है, फटता ही नहीं, बहुत लचकदार होता है, ना उसे खून निकलता है ना वो फटता है। तो नतीजा ये निकला कि पर्दा बकारत का ना होना इस बात की हरगज़ अलामत नहीं है कि वो औरत फाशा है, बुरी है, खुदा न खासा ज़ानिया है। अब अगला एक और मुखालता बड़ा दिलचस्प है जो कि मैंने बहुत फैला रखा है। कसरत मुबाशरत से औरत की सेहत मुतासर होती है, वो कमज़ोर हो जाती है, उसके कई नुकसानात हैं, और जिसकी वजह से फिर औरतें अपने खामदों के साथ ज़्यादा तावन नहीं करती और वो बचती हैं ताकि उनकी सेहत अच्छी रहे। लेकिन ताज़ा तरीन रिसर्च के मुताबिक वो औरतें जो ज़्यादा मुबाशरत करती हैं, एक तो उनकी अज़वाजी ज़िंदगी, घरेलू ज़िंदगी बहुत शानदार होती है, उन्हें बड़ा सुकून मिलता है। दूसरा, उनकी सेहत अच्छी होती है, और तीसरा, ऐसी औरतों की उम्र भी लंबी होती है। कसरत मुबाशरत नुकसानदेह की बजाय ये एक मुफीद चीज़ है। इसी तरह एक और मुखालता है कि हमारे यहाँ ये बात मारूफ़ है कि बच्चे की पैदाइश के लिए औरत का इंज़ाल होना ज़रूरी है। ये भी एक बहुत बड़ी जहालत है, मुखालता है, झूठ है। रिसर्च के मुताबिक बच्चे की पैदाइश के लिए सिर्फ वालिद का इंज़ाल होना ज़रूरी है, और हमारे यहाँ तो 50% औरतें जिनसी अरूज हासिल करती ही नहीं है, यानी इंज़ाल उनका होता ही नहीं है, लेकिन बच्चे धड़ाधड़ पैदा हो रहे हैं। तो साबित ये हुआ कि बच्चा पैदा होने के लिए सिर्फ मर्द का इंज़ाल होना ज़रूरी है, औरत का इंज़ाल होना ज़रूरी बिल्कुल नहीं है। कुछ अर्सा पहले एक ख़ातून ने मुझे कॉल किया कि वो शादीशुदा है और उसके मियाँ मुल्क से बाहर हैं। उसके कभी कभी अज़ाए मखसूसा से कतरे निकलते हैं, पानी निकलता है, और जिसकी वजह से वो कमज़ोरी महसूस करती है। और ये एक और धोखा है, ये एक ग्लैंड होता है बार्थोलेन, उससे निकलते हैं और इसका किसी भी तरह से कोई नुकसान नहीं। या फिर जब भी कोई औरत सेक्स के बारे में सोचती है
تو جنسی عروج کی وجہ سے بھی چند قطرے پانی کے نکل جاتے ہیں اور یہ بھی کسی بھی طرح سے نقصان دہ نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ مادہ جو نکلتا ہے یہ گاڑھا ہے، اس میں بو ہے، تو پھر یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کی عضو مخصوص میں کوئی تکلیف ہے، وہاں زخم ہے یا انفیکشن وغیرہ ہے۔ لیڈی ڈاکٹر سے ملا جائے، ان کو دکھایا جائے، تو یہ بھی مسئلہ بہت خوفناک نہیں ہے، بڑی آسانی کے ساتھ یہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگلا ایک مغالطہ اور ہے کہ ماہواری ایک تکلیف دہ امر ہے، یعنی ہر عورت کو جب وہ جوان ہوتی ہے ہر ماہ میں چند دنوں کے لیے خون آتا ہے، اس کو ماہواری کہتے ہیں، اور عام طور پر مشہور یہ ہے کہ ماہواری ایک تکلیف دہ امر ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ تکلیف دہ امر نہیں ہے، ایک نارمل چیز ہے۔ البتہ کچھ عورتیں ایسی ہیں ماہواری کے دنوں میں جس میں تھوڑا سا درد ہوتا ہے اور اس درد کو پیناڈول کی گولی سے آسانی کے ساتھ ختم کیا جا سکتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ماہواری ایک تکلیف دہ امر نہیں ہے، روٹین کی بات ہے، کوئی خطرناک بات ہے یا تکلیف دہ چیز نہیں ہے۔ اگلا مغالطہ ایک اور دلچسپ ہے۔ ہمارے ہاں یہ بات خاص طور پر خواتین ہیں ان میں مشہور ہے کہ ماہواری کے دنوں میں عورت کو نہانا نہیں چاہیے اور نہ ہی اپنے عضو مخصوص کو پانی سے صاف کرنا چاہیے، اور یہ ایک بالکل غلط بات ہے۔ اس دوران نہانا یا عضو مخصوص کو پانی سے دھونا کسی بھی طرح سے نقصان دہ نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ماہواری کے دنوں میں ہر روز جنسی اعضاء کو صاف کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر صاف نہیں کریں گے تو وہاں سوزش ہو جائے گی اور ہلکا سا زخم ہوگا، تو معلوم یہ ہوگا کہ ماہواری کے دنوں میں نہانا یا عضو مخصوص کو پانی سے دھونا کسی بھی طرح سے نقصان دہ نہیں ہے۔ ایک اور بڑی کامن بات ہے، جوڑا آیا تو انہوں نے بتایا کہ ان کی شادی کو کافی دیر ہو گئی ہے اور ابھی تک ہماری مباشرت نہیں ہوئی۔ اس کے میاں نے اس کو شراب پلا کر کوشش کی، ٹانگیں باندھ کر کوشش کی، تو وہ کوشش کامیاب نہیں ہو سکی۔ یعنی بہت سی عورتوں کو مباشرت کا بہت زیادہ خوف ہوتا ہے اور اس خوف کی وجہ سے وہ اپنے میاں کے ساتھ تعاون نہیں کر سکتی اور وہ سالہ سال تک ویسے ہی رہتی ہیں۔ میرے پاس ایک جوڑا آیا جن کو گزشتہ 7 سال سے شادی ان کی ہو گئی، لیکن ابھی تک ان کے درمیان میں جنسی تعلقات قائم نہیں ہوئے تھے۔ میرے پاس علاج کے لیے ہے، میں نے چند سیشن میں وہ خوف ختم کر دیا، پھر انہوں نے 7 سال کے بعد پہلی دفعہ یہ مباشرت کی ہے۔ دیکھیں، مباشرت ایک بہت ہی لطف انگیز چیز ہے۔ پہلی مباشرت جب ہو، پردہ بکارت پھٹتا ہے تو چند دن تکلیف ہوتی ہے، ورنہ اس میں کوئی تکلیف عام طور پر نہیں ہوتی۔ اسی طرح ایک اور مغالطہ ہے کہ عام لوگوں میں معروف ہے، مشہور ہے کہ جب عورت کی ماہواری بند ہو جاتی ہے تو اس کی جنسی خواہش ختم ہو جاتی ہے۔ اس میں بھی حقیقت نہیں ہے، کم ضرور ہوتی ہے لیکن ختم بالکل نہیں ہوتی، لہذا یہ بھی ایک مغالطہ اور غلط بات ہے۔ ایک اور بات ہمارے ہاں معروف ہے، مشہور ہے کہ عورتیں بھی مردوں کی طرح منی خارج کرتی ہیں، یعنی جب وہ جنسی عروج پر پہنچتی ہیں تو مرد جس طرح مرد انزال ہوتا ہے منی خارج کرتا ہے تو عورتیں بھی اسی طرح منی خارج کرتی ہیں۔ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اگرچہ فور پلے کے دوران بعض عورتوں کے عضو مخصوص سے پانی نکلتا ہے تھوڑا سا، لیکن یہ پانی ہوتا ہے، منی وغیرہ نہیں ہوتی۔ کوئی بھی عورت منی کی طرح کوئی مادہ خارج نہیں کرتی۔ البتہ 5% عورتیں جب جنسی عروج پر پہنچتی ہیں تو ان کے اعضائے مخصوص سے کوئی مادہ نکلتا ہے پانی کی طرح، اور مزے والی بات یہ ہے کہ وہ اعضائے مخصوص سے نہیں نکلتا بلکہ وہ پیشاب کی نالی سے نکلتا ہے، اور یہ بھی ایک نارمل بات ہے، اس میں کوئی خطرناک بات نہیں، نہ یہ بیماری ہے نہ اس کا علاج کی ضرورت ہے، اور یہ خود ہی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کچھ عرصہ پہلے ایک صاحب نے مجھے کال کیا کہ اور مجھے انہوں نے بتایا کہ اس کی نئی شادی ہوئی ہے اور اس کی بیوی کے پستان بہت چھوٹے ہیں۔ کہتا تھا مجھے یہ فکر ہے کیا چھوٹے پستانوں کی وجہ سے کیا میرے بچوں کا پیٹ بھر جایا کرے گا دودھ سے؟ پستان چھوٹے ہوں یا بڑے، بچوں کا پیٹ بڑی آرام کے ساتھ بھر جاتا ہے، اس میں کوئی دقت نہیں ہوتی۔ پوری دنیا میں سیکس کو برا سمجھا جاتا ہے اور ہمارے ہاں تو یہ بہت بڑا گناہ ہے نکاح کے بغیر، لیکن اللہ کے نبی کا یہ فرمان ہے کہ نکاح کے بعد یہ جنسی تعلقات جو ہیں یہ ایک صدقہ ہے، یہ ایک نیکی ہے، یہ کوئی برائی نہیں ہے، اور خواتین کو یہ بات ہمیشہ سامنے رکھنی چاہیے اور اس لیے وہ اپنے خاوند کے ساتھ بھرپور تعاون کریں۔ شکریہ۔